वो दोनों ही बर्फ के मुजस्मे बने खड़े थे। झूलो तो पानी बनकर बह जाए, हर मंजर हर आवाज साकत थे। वो एक दूसरे के अलावा कुछ देख ही ना पा रहे थे। बाकी सब पर वो दोनों तबाही के दहाने पर खड़े थे। जमीन गोल गोल घूम रही थी, मगर वो दोनों जैसे पत्थर के मुजस्मे बने खड़े थे, एक दूसरे को देखते हुए। ये कौन है जावियार? सुर्ख सफेद चेहरे वाली अधेड़ उम्र औरत जावियार की तरफ बढ़ आई। वो लड़कियां भी जावियार के इर्द गिर्द आन खड़ी हुई थी। सबकी आंखों में तजस्सुस था, निगाहें मुजस्सम बनी आयश पर। नीली आंखों में बेपनाह खौफ था। वो लड़की खौफ की मूरत बनी खड़ी थी। निगाहें मजाल है, सरदार सावियार से हटा ली हूँ। और सरदार सावियार का भी यही हाल था, मजाल है आंख झपकी हो। वो भी अपने सामने खड़ी औरत को देखता जा रहा था। मलंग जान परेशान सा खड़ा था। वो क्या करे, इसे समझ नहीं आ रहा था। अम्मा, ये सरदार सावियार का औरत है। मलंग जान अपनी बहनों और मूरे की तरफ बढ़ आया। सबने बैक वक्त अपने लबों पर हाथ जमा लिया। निगाहें आयश से होते जावियार खानजादा पर जम गईं। सरदार सावियार की औरत यूं अजीबो गरीब बोलिए में मेरी ही औरत है ये। वो आयश की आंखों में देखते बोला था। खौफ की मूरत में हलचल हुई, गर्दन में गिल्टी भरकर मासूम हुई। वो इसकी तरफ बढ़ आया था, अपनी शाल उतारते आयश के गिर्द लपेट ली। दो आतशा जिस्म शॉल में छुप गया था। वो निगाहें चुकाए, अब स्याह आंखों में तपिश लिए मर्द के पहलू में खड़ी थी। तुम कैसे आई हुई बच्ची? ये कपड़ा कैसे गीला हुआ? तुम्हारा जूता कहाँ है? अधेड़ उम्र औरत ने सवालों की बौछार की थी। वो जवान लड़कियां तो हौंक बनी, अभी तक आयश को देख रही थी। सरदार जावियार की औरत अजब था ये। कितना शौक था इन्हें इस औरत को देखने का। आयश ने सर उठाया, गर्दन घुमाकर पहलू में खड़े मर्द को देखा जो उसे ही देख रहा था। उसकी आंखें बेहद खामोश थीं। अंदर तक जाती हुई आयश का सफेद चेहरा मजीद सफेद पड़ा था। मैं अपने घर की बालकनी से दरिया में गिर गई थी। जावियार खानजादा की आंखों में देखते बताया क्या। जावियार मजीद मुश्तल हुआ था। गिर गई थी तो दोबारा ऊपर चढ़ जाते। चढ़ना कौन सा मुश्किल था, एक बच्चा भी होता वापस चढ़ जाता। कितना खतरनाक रास्ता तय करके इसे यहाँ आने की क्या जरूरत थी। वो कुछ नहीं बोला था, खामोशी से अपने मुंह पर हाथ फेरते सामने की तरफ देखने लगा। इस औरत को वो मजीद नहीं देख सकता था। वहां खड़े सबने एक दूसरे को अजीब नजरों से देखा था। सभी शशदर थे। बालकनी से गिरने वाली बात हजम नहीं हुई थी। लड़कियों के चेहरे पर दबी दबी हंसी उमड़ आई। सरदार सावियार की औरत चंद बालकनी से गिर गई। ये भी मजाक का खेज था। हंसी दबाने के चक्कर में इनके चेहरे लाल हो रहे थे। अधेड़ उम्र औरत की घुरियों पर वो अपने मुंह पर दुपट्टा रख गई थी। अंदर आओ बच्ची तुम, इधर सर्दी है, तुम्हारा कपड़ा भी गीला है। अधेड़ उम्र औरत को आयश की हालत का ख्याल आया। जावियार के पहलू में खड़ी वो कांपना शुरू हो चुकी थी। नहीं अम्मा, चलते हैं हम, सीधा रास्ता लंबा है, गाड़ी तक पहुंचने में भी वक्त लगेगा। जावियार खानजादा ने बेहद जब्त से कहा। अपना गुस्सा दबाना मुश्किल हो रहा था। ऐसे कैसे लारा, भाभी आई है, हम तो इन्हें ऐसे न जाने देंगे। लड़की आयश के पास आन खड़ी हुई, उसे घेरे में लिया। एक लड़की ने तो आयश का ठंडा हाथ भी थाम लिया था। अम्मा, समझाए इन्हें, हम नहीं रुक सकते। जावियार ने दो टोक अंदाज में मना किया। तुम हमको अम्मा कहता है, और ये इधर खड़ी लड़कियां तुमको लाला कहती हैं। इस नाते से तुम्हारी औरत हमारा बहू हुआ। हमारा बहू पहली मर्तबा आया है, ऐसे थोड़ी जाने देंगे। अधेड़ उम्र औरत ने कहती लड़कियों को इशारा किया, चलें भाभी। वो आयश के दोनों हाथ थाम गई। आयश ने अपनी गुलाबी आंखें जावियार पर जमाते से इजाजत चाही। जावियार खानजादा मजीद मुश्तल हुआ था। कूदने से पहले तो इजाजत नहीं ली थी। वो जब से निगाहें फिर गया था। इस औरत को देखना मुश्किल तरीन अम्र था। रगों में दौड़ता खून साकत कर देती थी। लड़कियां आयश का हाथ पकड़कर जबरदस्ती इसे अपने साथ अंदर ले गईं। चलो अंदर चलकर बैठो, तुम भी, कितना दिनों से तुमको बुला रहा है। आज आया है भी तो बाहर खड़ा मलंग जान से पता नहीं कौन सा राज कह रहा था। अधेड़ उम्र औरत ने अब की बार जावियार को झड़का था। अम्मा, यह हमारा सरदार है। मलंग जान ने दबी दबी आवाज में अपनी मूरे को टोका। होगा सरदार, मगर हमारा तो बेटा है। अधेड़ उम्र की औरत के लहजे में मान था। मगर अम्मा, मलंग जान, जावियार हाथ के इशारे से इसे खामोश करवा चुका था। वो गड़बड़ाकर चुप हो गया। हमारा बड़ा बेटी का ससुराल वालों ने इसको जला दिया था। हम मर जाता अगर तुम इसका बदला न लेता। इसका ससुराल में भी तुमने वैसा ही आग लगवाया। उसका शौहर उस आग में जलकर मरा।
اس کا सास ससुर आज झुल से चेहरों के साथ अपना जिंदगी गुजार रहा है, यह देखकर हमारा दिल को ठंडक पहुंचता है। वरना तुम्हारा बिठाए जिरगा ने तो हमारा बेटी को बदचलन साबित कर दिया था। हमारे जिरगे में सादिक ने सबूत ऐसे ला कर दिए थे जिसकी वजह से जिरगे को ये फैसला लेना पड़ा। जावियार ने तहम्मुल से कहा था, मगर तुमने तो यकीन न किया, हमारा बदला लिया। ये मलंग जान तक अपना बहन को बदचलन समझता रहा। वो औरत रोना शुरू हो चुकी थी। मलंग जान ने नजरें झुकाए गुजरे वक्त पर लानत भेजी जब वो लोगों की बातों में आते अपने ही घर वालों का दुश्मन बना बैठा था। वो तो अपनी छोटी बहनों को भी मरने मारने पर उतर आया था। अल्तमिश और जावियार इसकी आंखों से पर्दा ना उतारते, वो शायद अब तक ये कर भी चुका होता। चलिए अंदर चलते हैं अम्मा, जावियार ने संजीदगी से कहा तो इस औरत ने अपनी आंखें दुपट्टे से रगड़ डाली। वो इस अधेड़ उम्र औरत के पीछे ही कमरे में दाखिल हुआ था। इस कमरे में सब्ज कालीन बिछी थी। कमरा थोड़ा कुशादा था। कमरे में एक तरफ आतिशदान था। लकड़ियों के जलकर चटकने की आवाजें आ रही थीं। कमरा अच्छा खासा गर्म था। कमरे के वस्त में सोफे रखे गए थे। आतिशदान के करीब एक ही सोफे पर आयश बैठी थी। बाल गीले, फ्रॉक अभी तक पानी से निचुड़ रहा था। मतूरम गुलाबी आंखें, चेहरे पर बेपनाह खौफ, वो इस तरह भी अंदाज में कदरे बेचैन सी बैठी थी। सामने ही तो सोफे पर जावियार खानजादा बैठा था। आयश ने अब की बार नजर उठाकर इसकी तरफ देखने की हिम्मत नहीं की थी। आयश के इर्द गिर्द दोनों लड़कियां बैठी थी। जावियार के साथ वाले सोफे पर अम्मा बैठी थी। मलंग जान अंदर नहीं आया था, ना वो अंदर आ सकता था। सरदार जावियार की औरत कमरे में थी। वो अंदर आने की जुर्रात भी नहीं कर सकता था। भाभी, आप हमारा कपड़े पहन लो, ये तो गीले हो चुके हैं। सर्दी भी लग रही है आपको, एक लड़की ने आयश से कहा। वो पूरी की पूरी भीगी हुई थी। जावियार की गर्म खुश्क शॉल भी आयश की कपकपाहट कम न कर पा रही थी। ना ही हिद्दत ज़दा कमरा इसे गर्म कर पाया था। इसे खुश्क गर्म कपड़ों की जरूरत थी। आयश ने निगाहें उठाई, अपने सामने बैठे जावियार को देखा। आंखों ही आंखों में इससे इजाजत तलब की। वो मुंह पर हाथ फेरते सर नफी में हिला किया था। स्याह आंखों में भी सख्त वार्निंग थी। आयश दहल गई थी। नहीं, मैं से ही ठीक हूँ। आयश ने इन लड़कियों को मना किया। मगर भाभी, आपके कपड़े बहुत गीले हैं। सर्दी लग जाएगी, मेरे पास बिल्कुल नया सूट है, वो पहन लो। इस लड़की ने इसरार किया। आयश ने एक बार फिर जावियार खानजादा को देखा था। वो इस बार भी सरनफी में हिला किया था। आंखों ही आंखों में कड़े तेवरों से मना किया था। आयश ने भी इसी लम्हे इन लड़कियों को देखते सर दाएं बाएं नफी में हिलाया। जावियार, तुम ही कहो, कपड़ा बदल ले, ये बीमार पड़ जाएगा। दरिया का पानी बहुत ठंडा है। अम्मा ने जावियार से कहा था। मुझे क्या पता अम्मा, दरिया का पानी कितना ठंडा है। मैं थोड़ी ना डुबकियां लगाता फिरता हूँ या बालकनी से कूदता फिरता हूँ। वो सर्द आवाज में कहते सोफे से टेक लगा गया। नीली से आंखों से आंखें टकराईं। वो निगाहें झुका गई थी। खौफ छोटा सा लफ्ज था जो उसे जावियार से महसूस हुआ था। आयश ने इस कमरे के चारों तरफ निगाह दौड़ाई। काश वो आज रात ही इधर रुक जाती। घर जाने का सोचकर ही दिल दहल रहा था। कम उम्र नौजवान लड़कियों की खीखी खीखी शुरू हो चुकी थी। जावियार के जवाब पर इसकी हंसी रुक ही ना रही थी। जाओ बेटी, जाकर कपड़े बदल लो, अम्मा ने फिर से इसरार किया था। लड़कियों ने भी आयश का हाथ पकड़कर जबरदस्ती से उठाने की कोशिश की। जावियार की तरफ देखते आयश के उठने से इनकार किया था। जावियार की स्याह आंखों में वाज़े तौर पर हर बार की तरह इनकार था। मुझे नहीं बदलने कपड़े, मैं ऐसे ही ठीक हूँ। शॉल से आंखें रगड़ती इसकी आवाज़ सख्त हुई। लड़कियां एक दूसरे को देखते खामोश हो गई थीं। अम्मा ने भी आंखों ही आंखों में उन्हें मना किया था। कमरे में इसी वक्त एक औरत ट्रे पकड़े दाखिल हुई थी। खुश शक्ल सी, फरहबी माइल जिस्म था। इसकी भूरी रंग की गर्म चादर ओढ़ रखी थी। चादर से खास तौर अपना बढ़ा पेट छुपाया हुआ था। इसे देखकर अंदाजा लगाया जा सकता था वो मां बनने वाली है। उसने ट्रे लाते आयश के सामने मेज पर रखती थी। खुद वो आयश के सामने कालीन पर बैठ चुकी थी। आयश को दिलचस्पी से देखते हुए चैनक से चाय कपों में उंडेल रही थी। ये हमारा बहू है नाजमीना। हमारा मलंग जान का एक बेटा भी है, 2 साल का है और दूसरे कमरे में सो रहा है। अम्मा ने तारुफ करवाया था। तुम बहुत प्यारी हो। मुझे मलंग जान ने बताया था सरदार का औरत बहुत बहुत खूबसूरत है। वो चाय का कप आयश को थमाते बोली। जावियार खानजादा ने पहलू बदला था। मलंग जान के सीने में लोहा उतारने को दिल किया था। सुलगती निगाहें आयश पर जम गई। कितनी बार वो इसके आदमियों के सामने बेपर्दा आई थी। लाहौर की सड़कों पर भी तो देख चुका था इसकी मॉडल बीवी को। वो नागवार चेहरा लिए आयश को देख रहा था। कप पकड़ते हुए आयश के हाथ कपकपाए थे।
वो स्याह आंखों की तपिश खुद पर महसूस कर सकती थी। सरदार सावियार को इसकी तारीफ पसंद नहीं आई होगी, वो समझती थी। नाज़मीना, कैसी बातें कर रहा है तुम? मलंग जान ने नहीं, गांव का कोई औरत बता रहा था जो हवेली में आयश से मिला था। अम्मा ने बात बदलने की कोशिश की, वो जावियार के नकूश में नागवारी उतरती देख चुकी थी। नाज़मीना को भी वो अपनी गलती का एहसास हुआ था। हाँ, वही बता रही थी। नाज़मीना ने सर को झुकाए कहा था, उबले हुए देसी अंडे आयश की जानिब बढ़ाए। मलंग जान की एक बहन एक प्लेट में चाय का कप और साथ कुछ अशिया रखकर जावियार की तरफ बढ़ी। मुझे कुछ नहीं चाहिए, वो हाथ उठाते सख्ती से मना कर चुका था। आतिशदान वाला ये गर्म कमरा पहले से ज्यादा ही तत्सता हो गया था। सरदार जावियार का अंदाज ही ऐसा होता था, इसरार की गुंजाइश ही नहीं रहती थी। वो लड़की चाय और दीगर अशिया लिए सोफे पर आन बैठी थी। चेहरा उतर गया था। आज चाय का कप लबों तक ले जाते रुक गई। नजर बेख्तियार जावियार खानजादा की तरफ उठी। वो सर्द बर्फीले तासरात के साथ बैठा था। आयश ने कप वापस मेज पर रख दिया। खौफ ने एक बार फिर से अंदर सर उठाया था। भाभी, चाय तो पियो, सर्दी कितनी है, तुम्हें इसकी जरूरत है। नाज़मीना ने जबरदस्ती आयश के हाथों में चाय का कप पकड़ाया। चाय का कप पकड़ते आयश ने जावियार की तरफ देखते चाय पीने की इजाजत तलब की। वो सुलग कर रह गया था, यूं एक्ट कर रही थी जैसे इसकी इजाजत के बिना सांस भी न लेती हो। जितनी फर्मा बरदार थी वो जानता था। बालकनी से कूदते सारे ताबेदारी, सारे खौफ भाड़ में झोंक दिए थे। चाय पीकर बाहर आओ, इंतजार कर रहा हूं तुम्हारा, वो सख्ती से कहता कमरे से निकल गया था। आज जिसका सांस अटका था, जावियार के कमरे से निकलने पर बहाल हुआ था। वो चेहरा हाथों में छुपाए ससक ससक कर रो दी। नाज़मीना और मलंग जान की बहनें परेशान होते इसके करीब जमा हुई। अम्मा भी परेशानी से इसे देख रही थी। कमरे के बाहर इसने आयश की सिसकियां सुनी थी। जावियार खानजादा के रगों में दौड़ता खून खौल कर रह गया था। वो खुद पर काबू पाते घर से निकल आया था। क्या हुआ है भाभी? नाज़मीना इसके पास बैठते इसका हाथ थामा। कपड़े गीले हो गए हैं मेरे, ठंड लग रही है मुझे, मगर संगदिल इंसान ने बदलने नहीं दिए। कहता है मुझसे मोहब्बत करता है, इश्क करता है। क्या मोहब्बत ऐसी होती है? चेहरा हाथों से उठाते उसने पूछा था। उसकी आंखों में तपिश थी। सबने एक दूसरे की तरफ देखा। सबके लबों पर मुस्कुराहट आई थी। बेटी, मर्द की मोहब्बत ऐसी ही होती है। वो अपना औरत पर अपना हक जताता है, इसलिए इस पर हक जताकर इसे बताता है वो इसका है। पुराने जमाने की सोच वाली अम्मा के ख्यालात जानते आयश के लबों पर तल्ख मुस्कुराहट नमूदार हुई। वो इस बात से एग्री नहीं करती थी, ना अगली कई सदियां एग्री करने वाली थी। मुझे नहीं चाहिए इसकी ये मोहब्बत, मेरा दम घुटता है, मुझे नहीं रहना इसके साथ। वो संगदिल है और वो रहेगा। लफ्जों से भी तब खेलता है जब मैं इसके करीब होती हूँ, तभी मैं इसके लिए सब कुछ होती हूँ। इसलिए बस इसकी मैं पहले है, हर रिश्ता बाद में आता है। दिल इतना भरा हुआ था, वो क्या कह रही थी उसे खुद समझ नहीं आ रहा था, मगर वो अपना जी हल्का कर रही थी। उसकी आंखों में सरदार जावियार के लिए सिर्फ तपिश थी, सुलगन थी। घर जाकर वो खुद ही तुम्हारे कपड़े बदल देगा। भाभी, क्यों फिक्र करती हो? नाज़मीना की बात पर आयश की गुलाबी आंखों में हिद्दत उतर गई। ये तो सबसे पहले कर लेगा वो तलखी से सोच कर रह गई थी। लड़कियां गुलाबी होते हंसने लगी थी। अम्मा ने कड़े तेवरों से अपनी बहू को घूरा, जिसकी जबान अपनी ना थी। कहाँ क्या कहना होता था इसे पता न चलता था। मलंग जान भी इसी की बात से आजिज था। खामोश हो जाओ, ये हंसने वाली बात है। अम्मा ने अपनी बेटियों को घर का था, जिनको ऐसी बातों पर ज्यादा ही हंसी आती थी। अच्छा भाभी, ये खाओ, ये बहुत मजे की अम्मा बनाती हैं, ये इधर की सौगात है। तुमने हवेली में भी खाया होगा। उसने गंदम के आटे की बनी मीठी टिकिया आयश की तरफ बढ़ाई थी। आयश ने चाय का कप लबों से लगा लिया। जितनी सर्दी थी इसे इसकी जरूरत थी। भूख प्यास तो मर चुकी थी। जावियार के खौफ से सांस लेना दूभर था। चाय भी वो कभी ना पीती अगर सर्दी से इसकी जान न निकाल रही होती। वो इसके पीछे पीछे चल रही थी। इसकी शॉल अच्छी तरह सर तक ओढ़े हुए थी। अपनी गीली शाल उतारकर हाथ में पकड़ ली थी। पैरों में नाज़मीना के डीएस शूज थे। वो उसके आगे चल रहा था, एक बार भी इसे मुड़कर नहीं देखा था। आयश ने अपनी आंखें रगड़ रगड़ कर इसके शॉल से मसल डाली। वो रोना नहीं चाहती थी, मगर इसे रोना आ रहा था। सीधा रास्ता भी काफी कठिन था। पहाड़ों के इतराफ में ऊपर नीचे कठिनाई से भरे रास्तों पर चलते से दुश्वारी आ रही थी। ऊपर से बदन से लिपटा गीला लिबास और अर्ध हवाएं से फ्रीज कर रही थी। क्या था वो इसे खुश्क लिबास पहनने देता? बस अपनी हल्कमत की मलकियत जतानी थी। इसे छोटा और बेबस महसूस करवाना था। अब इसके बार इसकी स्याह शाल से नाक पहुंचते जुकाम ज़दा गीली सांस अंदर खींची।
یہ راستہ زیادہ کٹھن لگ رہا ہے تو دوسرے راستے سے چلیں۔ وہ رک گیا تھا، پیچھے بڑھ کر نہیں دیکھا تھا۔ کس راستے سے؟ گیلی آواز سے بولتے نظریں اس کی چوڑی پشت پر جمائیں۔ جہاں سے تم کود کر مجھ سے ملنے آئی تھی۔ وہ ابھی بھی پلٹا نہ تھا، آج سر کو جھکائے رونا شروع ہو چکی تھی۔ یہ رونا دھونا گھر جا کر لینا، ابھی پوری رات پڑی ہے ماتم منانے کے لیے، وہ درشتگی سے کہتا آگے بڑھ گیا تھا۔ آیش نے گہرے گہرے سانس لیتے اپنی رکتی سانسیں کھینچی، پھر اس کے پیچھے پیچھے قدم آہستگی سے رکھنے لگی۔ بارش کی وجہ سے قدم جمانا مشکل تھا۔ اس دن یہاں لاتے ہوئے ہاتھ ایسے پکڑے ہوئے تھا جیسے وہ ہاتھ چھڑوا کر بھاگ جائے گی۔ بھلا وہ ان پہاڑوں سے بھاگ سکتی تھی، وہ بھی صفاک انسان کی موجودگی میں؟ آیش نے کلستے ہوئے سوچا تھا۔ جب آج وہ انہیں راستوں سے پھسل کر رہی تھی، وہ آگے آگے چل رہا تھا۔ آیش نے رکتے ہوئے سے دیکھا، آنکھیں ناک رگڑ رگڑ کر شال سے صاف کیں۔ اسے اپنی آگے سے چلتے مرد سے خوف آ رہا تھا، بے تحاشا خوف آ رہا تھا۔ اتنا ہی جب وہ پہلی بار خود چل کر اس مرد سے نکاح کرنے آئی تھی، وہ پہلے قدم تھے جو اس مرد کی طرف بڑھے تھے، منشا یا غیر منشا وہ خود چل کر نکاح کرنے آئی تھی۔ اس کے بعد یہ مرد ہی اسے اپنے ساتھ لے کر آتا رہا، منشا یا غیر منشا وہ زبردستی اسے اپنے ساتھ لاتا رہا۔ نکاح کا وہ یہ توق خود بنی کے نام پر اپنے گلے میں ڈال چکی تھی۔ کاش وقت پیچھے پلٹتا، وہ اذان کو مرتا چھوڑاتی۔ اس نے لمبی سسکی بھری، آگے چلتا مرد ٹھہرا تھا، وہ بھی اس کے رکنے پر ٹھہر گئی تھی۔ اسے پھر سے خوف آیا، ویسا ہی خوف جیسا نکاح کی رات کو آیا تھا جب وہ دلہن بنی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ پھر سے چل پڑا تھا، آج بھی چل پڑی تھی۔ وہ رکتا تو وہ رک جاتی، وہ چلتا تو چلنے لگتی۔ اپنا آپ اسے ایک مایا بے حد چھوٹا سا لگ رہا تھا، وہ جیسے روتی تھی، ایسے جیسے اس کا وجود ہی نہ ہو۔ دو کوڑی کی ہونے لگتی تھی جب یہ مرد اسے ایسے برتاؤ کرتا تھا۔ سانس جو رک رک کر آ رہی تھی، یہ مرد اسے کے خوف کی بنا پر تھا۔ وہ بالکنی سے کودی، یہ بھی اس مرد کا قصور تھا۔ مرد بن رہا تھا، شوہر ہونے کا زوم جتا رہا تھا۔ رک کر اچھی طرح اپنی سرخ ہوتی ناک شال سے پہنچی، آنکھوں ناک سے پانی بہ رہا تھا۔ لمبی زکام زدہ سانس کھینچتی آگے چلتا۔ مرد پھر سے رکا تھا، جب زکام زدہ سانس لیتی تھی وہ رک جاتا تھا۔ وہ اس کے پیچھے چلتی رو رہی ہے، اس کی سانس رک رک کر آ رہی ہے۔ وہ جانتا تھا وہ اس سے خوف کھا رہی ہے، وہ یہ بھی جانتا تھا۔ وہ پلٹا نہ تھا، اس کا ہاتھ تھاما تھا، ہر بار دل کا خود خون کر دیتی تھی، رگوں میں دوڑتا خون جامد کر دیتی تھی۔ وہ اس وقت ایسی تپش میں جل رہا تھا، ہاتھ بڑھا کر چھو لیتا، وہ بھی اسی تپش میں جھلس جاتی۔ وہ خاموشی سے چل پڑا، وہ بھی اس کے پیچھے پیچھے چل پڑی۔ خاموش پہاڑ، بہتے دریا، سرسراتی ہوائیں، یہ دیکھتے اداس تھیں۔ دونوں اپنی اپنی لگائی آگ میں جل رہے تھے، مگر راکھ ہونے کو تیار نہ تھے۔ گاڑی جہاں کھڑی تھی اس کے آگے کیچڑ جمع تھا، وہ پتھروں پر قدم جماتے بآسانی گاڑی کی طرف بڑھ گیا تھا۔ آیش نے تذب بذب نگاہوں سے کھڈے میں جمع پانی اور مٹی کو دیکھا جو کیچڑ کی صورت میں ہال میں حال پیش کر رہا تھا۔ اس نے سامنے کھڑے مرد کو دیکھا، وہ گاڑی سے ٹیک لگائے ہی اسے دیکھ رہا تھا۔ تمہارے لیے مشکل نہیں، کرتب دکھاتی رہتی ہو، یہ پار کر لوں گی، وہ سنجیدگی سے کہتے گاڑی میں بیٹھ چکا تھا۔ اس کی مدد نہیں کی تھی۔ آیش گہری سانس لیتے انہیں پتھروں پر قدم رکھ گئی جہاں زاویار کے قدم رکھ کر یہ گندا جوہر جیسا تالاب عبور کیا تھا، مگر وہ ان چھوٹے چھوٹے پتھروں پر اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی تھی۔ اپنے پورے قد سمیت وہ اس کھڈے میں جا گری تھی، کپڑے اور شال کیچڑ سے لت پت ہو گئے تھے۔ وہ ونڈ اسکرین پر نظریں جمائے رہا، حالانکہ اپنی بیوی کو گرتا دیکھ چکا تھا۔ آیش نے کراہیں سینے میں دبائے، خف سے وہ نگاہیں اٹھانے کے قابل نہ رہی تھی۔ خف تو شرم سے اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا، شرمندگی ہی شرمندگی تھی۔ سب سے مشکل زاویار کا سامنا کرنا تھا۔ وہ گاڑی سے نکل آیا تھا، وہ کیچڑ میں بیٹھی پتہ نہیں جانے کیا سوچ رہی تھی۔ وہ جلا کر رہ گیا تھا، اس کے پاس پہنچتے وہ اسی کیچڑ میں پنجوں کے پر بیٹھا جہاں وہ شاید آلتی پالتی مارے بیٹھی تھی۔ وہ افسوس سے اسے اب دیکھ رہا تھا۔ پھول بیچنے والی بچی یاد ہے تمہیں؟ آیش نے نگاہیں اٹھائے، اس پر جمائیں۔ کیچڑ میں بیٹھے وہ اس کی یادداشت جانچ رہا تھا۔ یہ کیسا سوال تھا؟ آیش نے اس کی سیاہ قمیص اور شلوار کے پائنچوں کو کیچڑ میں لتھڑے دیکھا۔ ہاں، آیش نے مٹھی سے لتھڑی شال سے اپنے گال رگڑے۔ گیلی مٹی اس کے گالوں پر لگ گئی جسے بغیر زاویار نے دیکھا تھا۔ کتنے سال کی ہوگی؟ سرد آتش فشاں لہجے میں ایک اور سوال داغا۔ آیش کو اس کا دماغی توازن بگڑا لگا تھا۔ وہ اس طرح کے سوال کیوں کر رہا تھا، وہ بھی اس وقت؟ یہی کوئی 9-10 سال یا شاید 8 سال کی؟ اب شال سے آنکھیں ناک رگڑ ڈالی تھی، مٹی ناک پر بھی لگ چکی تھی۔ زاویار کی نگاہیں اندر تک گڑتی ہوئی تھی، گالوں سے چپکی لٹیں وہ کان کے پیچھے اڑسنا چاہتا تھا۔ تم سے زیادہ دماغ ہے اس کے پاس، وہ کہتا کھڑا ہو چکا تھا۔
आश की तरफ अपना मजबूत नसों से भरा हाथ बढ़ाया। आश की रंगत इसकी बात पर दहक कर कंधार थी। वो ना चाहते हुए भी इसके हाथ में हाथ दे गई। वो मजबूती से इसका हाथ थामते इसे खड़ा कर चुका था। आश के कपड़ों के साथ इसके कपड़े भी कीचड़ से भर चुके थे। जावियार ने झुककर इसकी कीचड़ में गिरी शाल उठाई जो इसके हाथ में कुछ देर पहले पकड़ी हुई थी। आज तहीर ज़दा हुई आंखों में हैरत इस्तेजाब उतरा सरदार जावियार के। औरत के औरत की चादर है, कैसे यहाँ छोड़ सकता हूँ। वो इसे लिए इस कीचड़ से निकल आया था। वो दोनों ही कीचड़ से लुथड़े एक दूसरे के बराबर में चल रहे थे। वो मजबूती से इसका हाथ थामे हुए था। गौर से देखो तो वो दोनों एक जैसे लगते थे। कीचड़ में लुथड़े मगर गर्दनें अकड़ी थी। गर्दनों में सरिया हमेशा की तरह फिक्स था। स्याह नीली आंखें भी एक जैसी थी। दोनों ही एक दूसरे से खफा और बेजार थे। गाड़ी का दरवाजा खोलते आयश को बिठाया। खुद ड्राइविंग सीट पर आन बैठा था। आयश की चादर पिछली सीट पर रख दी। आयश ने शॉल सर पर ओढ़ ली। स्टीयरिंग व्हील को घुमाते उसने एक निगाह से देखा था। मिट्टी और कीचड़ इसके बालों में भी लग चुका था जिसका जावियार को बेहद रंज हुआ था। दिली अफसोस और आर्जदगी की इंतहा पर था। घर चलकर वो इस औरत की जान निकाल कर रख देना चाहता था। वो कांपते हुए शाल से अपना चेहरा ढक रही थी। जावियार खानजादा गाड़ी मोड़ते इसे ही देख रहा था। नीली आंखों में बेपनाह खौफ था। इतनी गंदी शाल से चेहरा ढांपा भी इसी के खौफ से गया था। वो अपनी पूरी तवज्जो ड्राइविंग की तरफ मरकूज कर गया था। इसे जल्द से जल्द घर पहुंचना था। वो जीने उतरते ठिठक कर रुका था। अब इसके सामने खड़ी थी। वो गहरे मुख्तलिफ रंगों के इम्तजाज का घेरेदार पिशवास पहने हुए थी। सर पर अच्छी तरह हमरंग कढ़ाई वाली शॉल ओढ़े हुए थी। पेशानी पर रंग बिरंगी मोतियों वाली हैवी माथा पट्टी पहने हुई थी। मध्यम मगर नफासत से मेकअप में वो इतनी खूबसूरत लग रही थी कि रुककर एक निगाह ठहर कर देख सकूं। वो जबड़े भींच गया था। अभी इसकी मूरे को गए हुए कितने दिन हुए थे। ये नाटक शुरू हो गया था। खुशबुओं में बसे वो नीले रंग की शलवार कमीज पर नीले ही रंग की शाल उड़े हुए था। वो सुर्खों सफेद चेहरे पर नागवारी सजाए जीने उतर आया। ऐसे देर हो रही थी। अपने दोस्त की बारात में जाना था। सामने खड़े वजूद को मुकम्मल नजरअंदाज किया था। इस लड़की का चेहरा वाज़ेह तौर पर फीका पड़ा था। वो लब काटते निगाहें झुका गई थी। लाला आगे बढ़ते इसके कदम रुक गए। मुड़ते हुए वो अपनी छोटी बहन को देखे क्या। इसकी पुकार पर वो रुका था। भाभी आपके साथ जाने के लिए तैयार हुई है। मैंने ही तैयार किया है इन्हें। साथ लेकर जाएं। मरीना खान के लहजे में इसरार नहीं तहक्कुम था। वो जरे की आंखों में अपनी स्याह आंखें गाड़ी हुई थी। एक चीज इसकी और जावियार खानजादा में मुश्तरक थी। वो थी आंखें देखती नहीं थी, अंदर तक गढ़ती थी। अंदाज और अतवार भी सरदार जावियार जैसे। वो बात नहीं करती थी, बस हुक्म देती थी। वो अपने से कई साल छोटी बहन का अंदाज देखते एक आईब्रोज कहा गया था। सीने पर दोनों बाजू बांध लिए थे। ज़रका खानम के जाने के बाद दोनों में वर्ल्ड वॉर शुरू हो गई थी। एक ही खून होते हुए वो जैसे एक दूसरे के दुश्मन थे। कसूर दोनों का बराबर का ही था। मरीना खान ने अपने आगे बर्फ की दीवार खड़ी कर रखी थी और जरक ने इस दीवार को पिघलाने की कोशिश न की थी। दोनों ही अपनी माँ का गम तक न बांध सके थे। मुझे देर हो रही है मारो। बहस करने का मूड नहीं है। बेहद मलायमत से कहते इसने मरीना के गाल को 2 उंगलियों से छुआ और आगे बढ़ गया। मुझे मारू कहने का आप हक खो चुके हैं। वो फिर से रुक गया था। आईब्रो उठाए अपनी बहन को देखा। वो फासला तय करते इसके बिल्कुल करीब आ खड़ी हुई थी। आइंदा मुझे मरीना के नाम से पुकारिएगा। उंगली उठाए तंबी की गई। किस बात का गुस्सा है तुम्हें जो मुझ पर निकाल रही हो। इर्तिजा को सरदार बनाने की तजवीज देना इतनी बुरी तो नहीं जो मेरे साथ ये सलूक करो। सरदार की बीवी कहलाऊंगी। वो झुलसते वो झुकते हंसाता। अधिताई इसी मर्द पर आकर खत्म थी। भाड़ में जाए इर्तिजा और इसका सरदार होना। मैं लानत भेजती हूँ इर्तिजा खान पर। मुझे इससे कोई लेना देना नहीं। सदर दरवाजे से अंदर दाखिल होते इर्तिजा खान के कदम रुके थे। इस पर लानत बड़े ही जोरों शोरों से भेजी गई थी। आधी हवेली ने ये लानत सुनी होगी। इसका चेहरा तेजी से सुर्ख हुआ था। मुठियां भींच गया था। ये लानत कोई और भेजता वो शायद कबूल कर लेता, मगर ये लानत इसकी बीवी की तरफ से भेजी गई थी। पख्तून खून भड़का था। तुम ख्वामखा मुझ पर भड़क रही हो। बहन हो तुम मेरी, और वो भी छोटी। तमीज से बात करो। जरे खानजादा ने तहम्मुल से कहते खूंखार निगाह अरमीश पर डाली। जीनों के पास खड़ी अरमीश घबराते हुए निगाहें चुका गई थी। चेहरा खौफ से जर्द हुआ था। आपने कभी बड़े भाई होने का फर्ज निभाया जो मैं छोटी बहन बनकर दिखाऊं? क्या किया है मैंने? क्या चाहती हूँ मैं क्या करूं? तुम्हारे हर फैसले में तुम्हारा साथ देता रहा, और क्या करूं? वो भड़क उठा था। आवाज खिलाफ तवक्को बुलंद हुई, वरना वो कभी मरीना के साथ आवाज ऊंची नहीं करता था। मुझे इर्तिजा से शादी नहीं करनी थी, मगर जबरदस्ती से मेरे पल्ले बांध दिया। कहाँ थे आप?
وہ چیخ رہی تھی۔ صدر دروازے کے پاس کھڑا ارتضیٰ خان کا وجود آگ کی بھٹی کی مانند گرم ہوا تھا۔ رگوں میں دوڑتا خون کھولنے لگا۔ اس کی بلند آواز حویلی کے در و دیوار سے ٹکراتے پلٹ رہی تھی۔ اب پوری حویلی نے تو اس کی آوازیں سنی تھی۔ میرے لیے اسٹینڈ کیوں لیتے ہیں آپ؟ کیوں؟ آخر کیوں؟ اس کی آواز ابھی بھی بلند تھی۔ آپ کی چہیتی بیوی کا کیا دھرا جو تھا، اسی کی بدولت میں آج اس حال تک پہنچی۔ مرینا اس تک مت پہنچو۔ زرک نے کرا کر آنکھیں بند کی۔ کیا یاد کروا دیا تھا۔ دل تھا اپنے اختیار میں نہ رہا، جا کر پانی پیو، تمہیں اس کی ضرورت ہے۔ وہ مرینا کا شانہ تھپکتے مڑا ہی تھا، وہ زرک کو کی قمیض سے کھینچتے اس کا رخ اپنی طرف کر گئی تھی۔ ہاتھ اٹھ جائے گا میرا، مارو، وہ ضبط سے کہتے مرینا کو باز رکھنے لگا۔ اٹھائیے ہاتھ، میں بھی تو دیکھوں کیسے اٹھاتے ہیں آپ مجھ پر ہاتھ۔ مرینا نے زوردار ہاتھ زرک کے سینے پر دے مارا۔ اس کی ضرب کی گونج پوری حویلی میں گونجی تھی۔ ارتضیٰ خان اسے عجیب نظروں سے دیکھے کیا۔ یہ کہنا غلط نہیں تھا، عورت ہونے کے باوجود اس سے خوف آتا تھا۔ ماریے مجھے لالا، ہاتھ اٹھائیے مجھ پر۔ اس نے ایک اور ضرب زرک کے سینے پر مار دی۔ زرک خانزادہ ضبط سے اسے دیکھے گیا۔ تم اچھی طرح جانتی ہو اس میں اس کا کوئی قصور نہیں تھا۔ اس کے ساتھ ظلم ہوا تمہیں اچھی طرح پتا ہے۔ بابا کے جرم میں اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا ہوں۔ زنیشا خود ایک وکٹم ہے، اس لیے اس نے مجھے وکٹم بنا لیا۔ مرینا خان ترشی سے زرک خانزادہ کی بات کاٹ گئی تھی۔ زرک خانزادہ نے گہرا سانس بھرا تھا۔ اس کی بہن اس کے زخموں کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ سانسوں میں رہتی عورت کو وہ بھولا کب تھا جو اسے یاد کروایا جائے۔ میں اسے کبھی معاف نہیں کروں گی، جو اس نے میرے ساتھ کیا میں اسے معاف نہیں کروں گی۔ وہ میری زندگی کے ساتھ کھیلی ہے، میں نے ہمیشہ اسے اپنی بیوی، آپ کی بیوی کا درجہ دیا ہے، مگر اس کی وجہ سے مجھے ارتضیٰ خان کے نکاح میں آنا پڑا۔ وہ مرینا خان جو کسی کا جھوٹا پانی نہیں پیتی تھی، آج اس مرینا خان کو کسی دوسری عورت کے ٹھکرائے مرد سے محبت ہو گئی ہے۔ صدر دروازے کے پاس کھڑے ارتضیٰ خان کا رواں رواں سماعت بنا تھا۔ یہ اقرار بھی پوری حویلی نے سنا تھا۔ وہ مرد جو دن رات کسی دوسری عورت کا غم سینے سے لگائے پھرتا ہے، اس مرد کے لیے مرینا خان کے جذبے بدل گئے ہیں، اور یہاں کھڑے مرینا خان آج خود پر لعنت بھی بیچتی ہے۔ جسے ارتضیٰ خان جیسے بزدل گھٹیا مرد سے محبت ہوئی، جو نکاح جیسے پاک رشتے کے لیے بنا ہی نہیں تھا۔ ارتضیٰ خان کی آنکھوں میں لہو اتر آیا۔ وہ مٹھیاں بھیجتے صدر دروازے سے واپس مڑ گیا تھا۔ کار پوش میں کھڑی اپنی گاڑی میں بیٹھتے اس نے گاڑی حویلی سے واپس موڑ لی تھی۔ مرینا خان کے لفظ یاد کرتے اس کے اندر آتش فشاں دہک رہا تھا۔ وہ اپنے لفظوں کا مدافع کرے گی، وہ طے کر چکا تھا۔ میں تم سے کوئی بحث نہیں کرنا چاہتا، تمہارا دماغ خراب ہو چکا ہے۔ ارتضیٰ سے طلاق میں تمہیں دلواؤں گا، مجھے بھی اس گندے خاندان سے کوئی رشتہ نہیں رکھنا۔ وہ حقارت سے بولا تھا۔ مرینا ہنسنے لگی۔ زرک خانزادہ منہ پر ہاتھ پھیرتے اسے دیکھے گیا۔ وہ عجب سے انداز میں ہنس رہی تھی۔ وہ تالیاں بجاتے اس کے ساتھ صوفے پر بیٹھ گئی۔ ہنسنے کے باعث اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے تھے۔ وہ پیٹ پر ہاتھ رکھے صوفے پر سر ٹکائے ہنستی چلی گئی۔ وہ ہنستی عجیب لگتی تھی۔ زرک خانزادہ کی مشتعل نگاہیں ارمیش پر گڑی تھیں۔ وہ سارا قصور اس کے کھاتے میں ڈال چکا تھا۔ وہ لب کاٹتے نگاہیں چکائے کھڑی تھی، بے بس بے جان ہونے کی دیر تھی۔ یا اللہ، وہ ہنستے ہوئے بولی تھی، ہنستے روکتے اپنے آنسو صاف کیے۔ اگر وہ گندا خون ہے تو ہمارا خون کیسا ہوا لالا؟ مرینا خان کو پھر سے ہنسی کا دورہ پڑا تھا۔ ہمارے باپ کے کارنامے آدھی دنیا جان چکی ہے، اور آپ دوسروں کے خون کو گندا کہتے ہیں؟ آسکر ایوارڈ ملنا چاہیے آپ کو اس لٹائی پر۔ وہ تالیاں پیٹتی کہہ رہی تھی، کیا چاہتی ہو تم، مارو۔ وہ مرینا کی طرف آیا تھا، چکتے ہوئے اس کے گرد ہاتھ جمائے۔ اس کی آنکھیں شفاف تھیں، وہ بدل چکا تھا۔ اس کی آنکھیں کہتی تھیں، وہ ان شفاف آنکھوں میں بھی دیکھتی رہی۔ ہنسی تھم گئی، آنکھوں میں آئے آنسو ساقط ہو گئے۔ وہ بولی تو اس کی آواز سرگوشی کی مانند تھی، مگر در و دیوار اس کی آواز پر سہمے تھے۔ وہ عورت نہیں موت ہے۔ حویلی کے ہر چپے نے سر تسلیم خم کیا تھا۔ بابا کی موت صفاقی اس کی آنکھوں میں بھی اتر آئی تھی۔ مرینا خان کا مسکراتا چہرہ موت لگتا تھا۔ زرک خانزادہ پیچھے ہٹتا گیا، اس کے چہرے پر کوئی رنگ نہ رہا تھا۔ وہ ڈریسنگ میرر پر دونوں ہاتھ رکھتے جھکا ہوا تھا۔ اس کی آنکھیں لہو رنگ تھی، اس کے پورے وجود کی نسیں ابھر آئی تھی۔ اس کے عقب میں ارمیش فخر رنگت لیے کھڑی تھی۔ وہ چیختے ہوئے ڈریسنگ میز پر رکھی ساری چیزیں ایک ہی جست میں گرا گیا تھا۔ ارمیش نے بے ساختہ قدم پیچھے کی جانب بڑھائے۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل پر مکھیاں مارتا چلا جا رہا تھا۔ میز کا شیشہ تڑک اٹھا تھا۔ خان زرک کا زخمی ہاتھ دیکھتے وہ اس کی طرف تیزی سے آئی۔ پیچھے ہٹو بے شرم عورت، وہ اسے خود سے دور دھکیل گیا تھا۔ ارمیش دیوار کے ساتھ جا ٹکرائی۔ قدموں پر کھڑا رہنا مشکل تھا۔ وہ مرد اسے نظر بھر کر دیکھتا تو پتہ چلتا وہ عورت کانٹوں پر چلتی تھی، آگ میں دن رات جھلستی تھی۔
وہ زندہ ہو کر بھی مڑ آتی، کس نے کہا تھا یوں تیار ہوں، یوں بنو سنورو، میری ماں کی موت ہو چکی ہے، تم تیار ہو کر مجھے لبھانے کی کوشش کر رہی ہو۔ وہ اس کی طرف چلا آیا تھا، میش ٹکر ٹکر اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ وہ دیوار پر دونوں جانب اس کے گرد ہاتھ رکھ گیا تھا، انگارہ آنکھیں ارمیش پر جمع تھی۔ مدینہ نے مجھے تیار کیا خان، اس نے کہا مجھے آپ کے ساتھ شادی پر جانا ہے۔ وہ ڈبڈبائے لہجے میں وضاحت دینے لگی، تم اس لیے تیار نہیں ہوئی، تمہیں شادی پر جانا چاہیے۔ اور صفاقی سے مسکرایا، اسے اوپر سے نیچے بغور دیکھا، پھر کس لیے ہوئی تیار خان؟ وہ اس کے اس طرح دیکھنے پر شاکی نگاہوں سے دیکھے گئی، اپنے شوہر کی نظروں کا مفہوم سمجھ گئی تھی۔ جو چاہے سیدھی طرح کیوں نہیں مانگتی مجھ سے؟ وہ ہنسا تھا، کیا چاہیے خان؟ اس نے اس شفاق مرد کو دیکھتے پوچھا تھا۔ سمجھ تو گئی تھی مگر وہ لفظوں سے اس کی تذلیل کرے، وہ بس یہی چاہتی تھی۔ درد کی انتہا وہ محسوس کرنا چاہتی تھی۔ معصوم مت بنو میری جان، سب کچھ اتار کر میرے پاس آ جاؤ، سارے حق دے دوں گا۔ وہ استضاحیہ مسکراتے ہوئے پیچھے ہوا، اپنی شال ٹھیک کرتے ہوئے دروازے کی جانب بڑھا۔ رسٹ واچ پر نگاہیں دوڑائیں، سے دیر ہو رہی تھی۔ اب جا کیوں رہے ہیں خان؟ جو مجھے چاہیے دے کر جائیے۔ زرک رک گیا تھا، مڑتے ہوئے خونخوار نگاہ پر ڈالی وہ اپنی ماتھا پٹی اتار رہی تھی۔ اتری نہ تو وہ اپنا دوپٹہ کھینچتے اتار گئی، اب وہ اپنی پشواس کی زپ کھول رہی تھی۔ دروازے کے ساتھ پش جوڑے ہوئے اس کی بہادری دیکھے گیا۔ سامنے کھڑی عورت میں کتنا دم خم ہے اسے دیکھنا تھا۔ زپ کھولتے اس نے پشواس شانوں سے نیچے کھسکائی تھی، اس کا جسم بری طرح کانپ رہا تھا۔ وہ اپنے حواسوں میں نہیں تھی، وہ پشواس اب اپنے بدن سے اتار رہی تھی۔ دفتن اس نے اپنا سر دونوں ہاتھوں سے تھاما تھا، کمرے کی چاروں طرف نگاہ دوڑائے، سے دنیا تاریک ہوتی دکھائی تھی۔ وہ اسی وقت اپنے حواس کھوتے زمین بوس ہو چکی تھی۔ سر خانزادہ آہستگی سے چلتے اس کے قریب آیا، گہری سانس کرتے وہ پنجوں کے بل اس کے قریب بیٹھا تھا۔ ہر عورت زنیشہ شاہ نہیں ہوتی، وہ ہنسا تھا، جھکتے ہوئے اس کی پشواس درست کی، اس کے گرد اس کی گرم شال اوڑھی، اسے اپنی مضبوط باہوں میں اٹھایا تھا۔ اٹھانے پر اس سے اندازہ ہوا وہ بخار میں پھک رہی ہے، وہ دبتی بھٹی کی مانند گرم تھی۔ جھکتے ہوئے اسے دیکھا، اسے سانس لینے میں بھی دقت آ رہی تھی۔ وہ کچھ پل سوچتا رہا، پھر سے لیے تیزی سے کمرے سے نکل آیا تھا۔ ہسپتال کے کمرے میں ارمیش کے سامنے کھڑا وہ ساکت سا تھا، وہ آنکھوں میں پانی اور خوف بیک وقت لیے سے دیکھ رہی تھی۔ آپ کو اپنی بیوی کا بہت خیال رکھنا پڑے گا، ان کی مینٹلی کنڈیشن ٹھیک نہیں، فزیکلی بھی یہ کافی ویک ہیں، بچے پر اثر پڑ سکتا ہے، ڈاکٹر کہتے کمرے سے چلی گئی تھی۔ وہ دیوار سے پشت جوڑے چہرہ اپنے ہاتھوں میں چھپا گیا تھا۔ ارمیش خوفزدہ سی سے دیکھ رہی تھی، وہ کیا چاہ رہا ہے وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ وہ چہرہ ہاتھوں میں چھپائے زمین پر بیٹھتا چلا گیا۔ کمرے میں خاموشی گہری تھی، سانسیں تھی جو رک رک کر چل رہی تھی، گھڑیاں رک گئی تھی، ساتیں برف ہو گئی تھی۔ ارمیش کو ایک ایک لمحے کی ایک ایک صدی کی طرح لگا تھا۔ کئی صدیاں گزرنے کے بعد اس مرد نے سر اٹھایا تھا، وہ اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ارمیش کی جان حلق میں اٹکی تھی، وہ کمبل مٹھیوں میں دبوچ گئی۔ سامنے بیٹھے مرد کی آنکھیں بے رنگ تھیں، اس کے چہرے پر کوئی جذبہ نہیں تھا۔ ارمیش کی سانسیں ٹوٹنے لگیں، یکدم وہ مسکرایا۔ ارمیش کی جان میں جیسے کسی نے روح پھونک دی، سانسیں تھی جیسے کسی نے لوٹائی۔ بے رنگ چہرے والا مرد مسکرا رہا تھا، ہر احساس سے خالی مرد اسے دیکھتا مسکرا رہا تھا۔ ارمیش نے سر کو جھکائے، ہچکی لی، مبارک ہو خانم۔ ہسپتال کے اس کمرے نے ایک بھاری آواز تحیر سے سنی۔ ارمیش نے بھی تحیر سے سر اٹھایا تھا، وہ زمین سے اٹھتے اس کے قریب چلا آیا۔ مجھے تم جیسی بیٹی چاہیے۔ وہ نم سانس تھی، وہ نم سا ہنسی تھی، وہ جھکتے ہوئے اس کی ہنسی کو اپنے لبوں میں قید کر گیا تھا۔ 5 دن پہلے ٹورنٹو کی رات بھیگی اور سرد تھی۔ وہ سٹک پر زور ڈالتے کھڑا، نشیلی آنکھیں سفید بنگلے پر جمائے ہوئے تھا۔ وہ اس سفید بنگلے کو بھوت بنگلہ بنا دینا چاہتا تھا، وہ کامل جہانگیر کی زندگی میں اتنا سفید رنگ بھر دینا چاہتا تھا۔ وہ آنکھ کھولے خود کو کفن میں لپٹائے پائے، یعنی قبر میں اس کی آنکھیں پل پل رنگ بدل رہی تھیں۔ ٹراما کے مارے مرد کو وہ آج زندگی کا اصل ٹراما دے گا۔ وکرم ملہوترا گاڑی کے ساتھ ایک لگائے کھڑا، شیشے کی بوتل منہ سے لگائے ہوئے تھا۔ گاڑی کے بونٹ پہ وہ فرائڈ چکن رکھے کھا رہا تھا۔ درخزی نے اسے ناگواری سے دیکھا۔ تم لوگ تو ماंس مچھی نہیں کھاتے؟ درخزی نے ہانک لگائی تھی۔ حرام کا مل جائے، بس میں تو سب کھاتا ہوں، تمہارے کزن منسٹر کی کمائی کا کھانا ہے یہ۔ وکرم ملہوترا نے آنکھ مارتے لیگ پیس کو دانتوں سے چبا ڈالا تھا۔ درخزی نے دانت پیستے اسے گندی سی گالی سے نوازا۔ وہ بنگلے کی گیٹ سے اندر داخل ہو گیا تھا۔ وکرم ملہوترا اس کے پیچھے آیا تھا۔ وکرم ملہوترا کا ساتھ آنا اس کے لیے کوئی نیک شگن نہیں تھا۔ وہ اندر جا کر اسے ٹف ٹائم دے سکتا ہے، تمہاری ضرورت نہیں۔ صدر دروازے کے پاس آتے اس نے وکرم سے کہا تھا،
लंगड़ा एसपी क्या कर सकता है, मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ। विक्रम ने दांतों की नुमाइश की। दरखज़े कड़वा घूंट भरकर रह गया था। वक्त बहुत कम था, वो विक्रम के साथ मजीद भिड़ नहीं सकता था। कामिल दरवाजे और अलमारी के लॉक सिस्टम के पासपोर्ट बदल सकता था। अगर इसे खबर हो जाती वो जेल के से फरार हो चुका है। दरखज़ी ने गहरा सांस भरते सदर दरवाजे का पासपोर्ट याद करने की कोशिश की। दरखज़ी कड़वा घूंट भरकर रह गया था। वक्त बहुत कम था, वो विक्रम के साथ मजीद भिड़ नहीं सकता था। कामिल दरवाजे और अलमारी के लॉक सिस्टम के पासवर्ड बदल सकता था। अगर इसे खबर हो जाती वो जेल से फरार हो चुका है। दरखज़ी ने गहरा सांस भरते सदर दरवाजे का पासवर्ड याद करने की कोशिश की। डिजिटल लॉक पर रखी इसकी उंगलियां कपकपा रही थी। जिंदगी में कभी वो इतना घबराया नहीं था, मगर आज लग रहा था जान निकल जाएगी। विक्रम मल्होत्रा दरवाजे से टेक लगाए इसे देखता जा रहा था। दरवाजे ने बुलंद आवाज में पासवर्ड दोहराया, अपनी कपकपाती उंगलियां लॉक पर रखी। वो अपना हाथ एक बार फिर से पीछे कर गया। चूहा कहीं का। विक्रम मल्होत्रा हंसते हुए गर्दन झुका गया था। दरवाजे खानजादा ने इस पर लानत भेजकर उंगलियां लॉक पर रखी। बुलंद आवाज में पासवर्ड को दोहराते वो फिर से रुक गया था। विक्रम ने दरखज़ी का हाथ पीछे किया। इससे पहले दरखज़ी खानजादा कुछ समझता वो पासवर्ड लगा चुका था। दरखज़ी खानजादा शशदर सा था। विक्रम ने दरवाजे के हैंडल को घुमाते दरवाजा खोला। दरखज़ी खानजादा अब तक मुजस्सम बना खड़ा था। विक्रम की जरा सी लापरवाही आज इसके लिए मौत बन सकती थी। विक्रम ने दरखज़ी खानजादा के घुटने के पीछे वाले हिस्से पर जोरदार लात मारी थी। वो पूरे वजन समेत मुंह के बल घर के अंदरूनी हिस्से में जा गिरा था। मुंह के बल गिरते दरखज़ी खानजादा की पेशानी नाक से खून बहा था। बाजू की टांगे अलग से दर्द से खुलते हुए महसूस हुए थे। वो जमीन पर ऊंधा मुंह गिरते अपनी आंखें फर्श पर जमाए हुए था, जिनमें कहर था। विक्रम मल्होत्रा गुनगुनाते हुए अंदर दाखिल हुआ। दरवाजे खानजादा ने सीधे होते स्टिक को पूरी कुव्वत से इसकी टांगों के बीच दे मारी। वो बिलबिलाता हुआ दरवाजे खानजादा के ऊपर आन गिरा था। वो दोनों अब घुत्तम घुत्ता हुए लूट-पुट हो रहे थे। दरवाजे स्टिक को दोनों सिरों से जकड़े विक्रम की गर्दन पर रखे दबा रहा था। गैस इश्तियाल से दरखज़ी खानजादा की पूरी वजूद की रगें फूल रही थीं। वो विक्रम को जमीन से अंदर गाड़ देना चाहता था। वो अपना पूरा जोर लगाए स्टिक को विक्रम की गर्दन पर रखे हुए था। विक्रम अपनी पूरी फोर्स लगाए स्टिक में दोनों हाथ डाले इसे खुद से दूर कर रहा था। दरखज़ी के जख्मी होने के बावजूद वो इसका मुकाबला नहीं कर पा रहा था। वो बिपरा शेर बना हुआ था। विक्रम मल्होत्रा ने एक हाथ स्टिक से पीछे करते दरखज़ी की टांगों पर रख दिया था। वो बिलबिलाते हुए पीछे हुआ। विक्रम अपनी गर्दन से स्टिक दूर फेंकते जोर जोर से खांस रहा था और इसी रो में दरखज़ी पड़ा अपने जख्मी बाजू पर हाथ रखे करा रहा था। साले कुत्ते कमीने, 2 नंबर एसपी, मैं तेरी जान ले लूंगा। विक्रम मल्होत्रा चीखते हुए दरखज़ी के ऊपर आया। इसके सीने पर बैठे इसके चेहरे पर मुक्के मारने लगा। साले हरामी कुत्ते, किसी गंदी नाली के कीड़े, मैं तेरी यहाँ कब्र बनाऊंगा। दरखज़ी खानजादा ने जवाबन इसकी नाक पर पूरी कुव्वत से पंच दे मारा। विक्रम मल्होत्रा की नाक से खून का फवारा छूटा था। वो नाक पर हाथ रखे चीखते हुए पीछे हुआ। वो जिस तरह चीख रहा था इससे यही लग रहा था कि नाक की हड्डी क्रैक हो चुकी है। दरखज़ी खानजादा किसी वहशी दरिंदे की माने इस पर चपटा। मेरी जान दांव पर लगी है, तुझे मजाक सोच रहा है? वो विक्रम के चेहरे पर मुक्के मारते जा रहा था। क्या किया है मैंने? कुत्ते, तेरी मदद ही की है। किसी चूहे की माने डरा हुआ लग हो रहा था। 1454 बार बार नंबर दोहरा रहा था। मैंने वो पासवर्ड लगाकर तेरी मदद की। शुक्रिया अदा करने के बजाय मुझे मार रहा है। विक्रम खांसते हुए कह रहा था। नाक में उठते दर्द की वजह से दरखज़ी का मुकाबला करना मुश्किल हो रहा था। दरखज़ी खानजादा जितना जुनूनी था, इतना जुनून कहाँ से लाता? ऊपर से ड्रिंक भी था। मेरी मदद करनी है तूने? मेरी मदद? 1 नंबर गलत लगता। मैं अपनी जान से जा था। मेरी बीवी बच्चे की जान दांव पर लगी है और तू कहता है तूने मेरी मदद की है। और चीखते हुए विक्रम की नाक पर एक जोरदार पंच मार चुका था। विक्रम मल्होत्रा नाक पर हाथ रखे मरने वाला हो गया था। वो नाक पर हाथ रखे ऊंचा ऊंचा चीख रहा था। दरखज़ी खून थूकते इसके ऊपर उसे उठा था। इसका भूरा स्वेटर खून से भर चुका था। बाजू के टांके खुल चुके थे। नाक गाल से खून रिस रहा था। वो लड़खड़ा कर चलते नीम अंधेरे में बंगले को देख रहा था। कैसे हो सकता था कामिल जहांगीर को इन दोनों की आवाजें ना आई हों? वो ये सोच ही रहा था, पीछे से किसी ने इसके सर पर जोरदार डंडा मारा था। वो सर पर हाथ रखी चीखा। दरखज़ी ने मुड़ते हुए इसे मारने वाले को देखने की कोशिश की। वो देख ना सका था। कैसे हो सकता था कामिल जहांगीर को इन दोनों की आवाजें ना आई हो? वो ये सोच ही रहा था, पीछे से किसी ने इसके सर पर जोरदार डंडा मारा था।
وہ سر پر ہاتھ رکھی چیخا۔ درخزی نے مڑتے ہوئے اس مارنے والے کو دیکھنے کی کوشش کی، وہ دیکھ نہ سکا تھا۔ اس کے سر پر ایک اور ڈنڈا مارا جا چکا تھا، وہ وہیں پر گرتے اپنے ہوش کو بیٹھا تھا۔ جب اسے ہوش آیا تو کوئی ش کر کے سرگوشیاں کر رہا تھا۔ اسے کسی پلر کے ساتھ رسیوں سے بندھا ہوا تھا، پلر کی دوسری طرف بھی کوئی تھا۔ درخزی خانزادہ نے گردن اٹھاتے ارد گرد دیکھا، ش کی آواز مسلسل آ رہی تھی۔ درخزی نے گردن پھیرتے پلر کی دوسری طرف دیکھنے کی کوشش کی۔ دوسری طرف رسیوں سے بندھا وکرم تھا، جسے دیکھ کر وہ جی بھر کر متمزہ ہوا تھا۔ آ گیا چین کتے، درخزی نے دانت پیسے تھے۔ اب کیا ہوگا؟ وکرم نے سرگوشی میں پوچھا تھا۔ وہ درخزی سے بھی زیادہ ڈرا ہوا تھا۔ کچھ زیادہ نہیں ہوگا، ہم دونوں کو دیر رات تک ڈنر کروائے گا، ٹھسوا کر ہمیں خوب سیر کروائے گا۔ میں سچ میں کیا؟ مجھے بھوک لگی ہے۔ وکرم کو تھوڑی ٹھارس ہوئی۔ اسے سچ میں بھوک لگی تھی۔ جو گوشت روسٹ کیا تھا وہ درخزی پھینک چکا تھا، فرائیڈ مرغی بھی نہ کھا سکا تھا۔ ہاں، مکے لاتوں گھونسوں کا ڈنر کروائے گا، ہم سیر نہ ہوئے ایک عدد فائر بھی کر دے گا۔ درخزی خانزادہ کی بات پر وکرم کا چہرہ تاریک ہوا، ناک کی ایک کریک ہڈی میں شدت کا درد ہوا تھا۔ فائر کی آواز پر دونوں ساقط ہوئے تھے۔ دونوں کے وجود میں سرد لہر دوڑ گئی، اب وہ بھاری بوٹوں کی دمک سن سکتے تھے۔ ہال کی پوری بتیاں روشن ہو چکی تھیں۔ وہ اپنے پورے قد کے ساتھ درخزی کے سامنے کھڑا تھا، پین کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے، مسکراتا ہوا، ٹانگوں کو کینچی کی صورت میں باندھے، بوٹ کی نوک فرش پر ٹکائے۔ یہی تھا جس نے ہمیں باندھا۔ وکرم کی آواز پر درخزی خانزادہ نے دانت کچکچائے تھے۔ وہ ایسے بتا رہا تھا جیسے وہ اس جن کو پہلی بار دیکھ رہی ہو۔ وہی تو تھا اسے اس حال تک پہنچانے والا، کلائمیکس سے پہلے ہی کلائمیکس ہو گیا تھا۔ وہ ہنسا تھا۔ اپنی شرٹ کی پاکٹ سے نیلے رنگ کا گلاسز اتارتے آنکھوں پر جما لی۔ درخزی خانزادہ نے اوپر سے نیچے اس کا معائنہ کیا تھا۔ نیلے رنگ کی پین پر نیلے رنگ کی شرٹ پہنے ہوئے تھا، اس پر یہ رنگ جچ رہا تھا۔ درخزی نے دانت دینے والی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ رنگوں سے دوستی کر چکا ہوں دوست، بڑے ہی دوستانہ انداز میں کہتے وہ درخزی کے سامنے والے صوفے پر جا بیٹھا۔ یہ تمہارا دوست ہے کیا؟ وکرم کو پھر سے ٹھارس ہوئی۔ رہائی کے چانسز نظر آئے۔ ہاں، میری سسرال میں میرا دوست بن کر پیدا ہوا تھا، بڑی پکی دوستی ہے میری، درخزی نے دانت پیستے کہا تھا۔ وکرم ملہوترا کامل جہانگیر کا رشتہ درخزی کے ساتھ سوچنے لگا۔ یعنی تیرا سالہ ہے، تیری بیوی کا بھائی؟ وکرم کی بات پر درخزی خانزادہ کا بلند و بانگ قہقہ گونجا تھا۔ کامل جہانگیر آگے کو ہوا، گلاسز غصے سے اتارنے۔ درخزی خانزادہ اونچا اونچا ہنس رہا تھا۔ وکرم ملہوترا کو لگا اسے بھی درخزی کا ہنسنے میں ساتھ دینا چاہیے۔ وہ دونوں ہاسٹیج تھے، اسے اپنے یرغمال ساتھی کا اب پوری طرح ساتھ دینا ہے۔ وہ بھی درخزی کا ساتھ دیتے اونچا اونچا ہنس رہا تھا۔ میری بیوی کا بھائی ہی ہے یہ، شکل بھی میرے سسر سے ملتی ہے، میرا فیور سالہ، میرا دوست۔ درخزی نے بمشکل بات مکمل کی۔ وہ پھر سے ہنسنے لگا تھا۔ اس بار بھی وکرم نے اپنے ساتھی یرغمال کا بھرپور ساتھ دیا۔ بنگلے کے اس حال میں دونوں اسیروں کے بلند و بانگ قہقے گونج رہے تھے۔ کامل جہانگیر صوفے سے اٹھتے درخزی کی طرف بڑھ آیا تھا۔ درخزی خانزادہ پھر بھی ہنستا رہا۔ کامل جہانگیر کا تاریک ہوتا چہرہ اسے مزہ دے رہا تھا۔ درخزی کے سر پر پہنچتے کامل رکا تھا، ہتھیلی کا مکہ بنائے درخزی کے سر پر پوری قوت سے دے مارا تھا۔ اس کی ہنسی رک گئی۔ درخزی کو دنیا چکراتی محسوس ہوئی۔ وکرم کی آٹومیٹیکلی ہنسی رک گئی تھی۔ کامل جہانگیر کے سامنے پنچوں کے بل بیٹھا تھا۔ خونشان نگاہیں درخزی کی آنکھوں میں گاڑ لی تھیں۔ میں 3 قتل کر چکا ہوں، 3 قتل۔ ہاتھ کی 3 انگلیاں درخزی کے سامنے لہرائی تھی۔ ایک قتل تو نے کیا اپنی بیوی کا ہے، درخزی نے سر ہلاتے کہا تھا۔ کامل اپنی خونخوار نگاہیں اس پر گاڑے رہا۔ دوسرا قتل کیا اپنی بیوی کا یار کا؟ کامل اس بار بھی خاموش رہا، وہ بس اسے دیکھتا رہا۔ تیسرا قتل کس کا کیا تو نے؟ یہ سوچنے کی بات ہے۔ درخزی نے ایک آئی برو اچکائے سوچا تھا، آنکھیں موند لیں۔ کہیں تیری ماں کا عاشق تو نہیں تھا جس کا قتل کیا؟ درخزی نے آنکھیں کھول دی، ان میں شیطانی چمک تھی۔ وہ کامل کی آنکھیں ایسی ہوئیں جیسے کوئی درندہ۔ درخزی خانزادہ مسکرایا تھا۔ چوٹ وہاں پہنچائی تھی جہاں سہنا مشکل تھا۔ کیوں اپنی موت کے ساتھ کھیل رہا ہے میرے ساتھی؟ وکرم ملہوترا کی پھنسی آواز نکلی۔ درخزی کا جی کیا وکرم ملہوترا کا گلا دبا دے۔ وہ مزید دوستیاں فود نہیں کر سکتا تھا۔ کامل جہانگیر نے اپنا سر پوری قوت سے درخزی کے سر پر دے مارا۔ وہ رکا نہیں تھا، اس نے ایک بار اور اپنا سر درخزی کے سر پر دے مارا۔
وہ دونوں کی دردناک چیخیں ہال میں گونج رہی تھیں۔ کامل کا چہرہ پہلے ہی زخمی تھا، درخزی کے دیے زخم ٹھیک نہیں ہونے ہوئے تھے۔ وہ مزید خود کو زخم دے رہا تھا۔ وکرم ملہوترا سانسیں روک گیا، ناک کی ہڈی کریک تھی، وہ مزید زخم نہیں کھا سکتا تھا۔ کامل جہانگیر نے ایک اور وار کرنے کے لیے اپنا سر درخزی سے ٹکرانے کے لیے پوری قوت سے مارا۔ درخزی اپنی گردن، اپنا سینہ تیزی سے جھکا گیا۔ کامل کا سر پلر سے جا ٹکرایا، وہ اپنا سر جکڑے اب درخزی اور وکرم کے سامنے پڑا کر رہا تھا۔ اس حال میں تینوں اب خون و خون تھے، نیل و نیل تھے۔ مجھے کھول کر ایک مرتبہ، پھر تجھے بتاؤں گا کس گندی نالی کا کیڑا ہے تو۔ درخزی خانزادہ غرایا، کامل سر پر ہاتھ رکھے اٹھاتا، اسے حال گھومتا محسوس ہوا تھا۔ پتھر کا یہ پلر اس کا سر پھاڑ چکا تھا۔ اسے درخزی اور وکرم دھندلے نظر آ رہے تھے۔ تو جانتا ہے یہ وکرم کون ہے؟ درخزی خانزادہ نے بلند آواز میں کہا۔ وکرم نے تیزی سے سر نفی میں ہلایا۔ یہ میری بیوی کا بھائی ہے، مگر اپنی ایک اور بہن کا رشتہ بھی مجھے دینا چاہتا ہے، کیونکہ اسے میں بہت پسند آ گیا ہوں۔ اس کا بس نہیں چلتا اپنی ماں کا رشتہ بھی مجھے دے دے۔ ماں تک نہ پہنچنا۔ کامل انگلی اٹھائے دہاڑا تھا، سر کو جکڑے وہ درخزی کی طرف آیا، مگر چکر آنے پر وہ گر پڑا تھا۔ کیوں نہ پہنچوں؟ تو میری بیوی تک پہنچے، میں تیری ماں تک نہ پہنچوں؟ درخزی پھپکارا تھا، اس کی نشیلی آنکھوں میں غیظ و غضب تھا۔ اس کی بیوی اپنی یار کے ساتھ اس کے بستر پر پکڑی گئی تھی۔ اسے تو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے تھا، فخر سے اپنے قتل کو گنواتا رہتا ہے۔ خاموش، خاموش ہو جاؤ۔ کامل جہانگیر کو اپنے سر پر ہتھوڑے لگتے محسوس ہوئے۔ وہ سر کو دونوں ہاتھوں سے تھامے لڑکھڑا کر رہ گیا تھا۔ درخزی خانزادہ کی آنکھیں خون تھیں، سانسیں بے ترتیب تھی۔ جہاں وہ ہتھیار نہیں چلاتا تھا، وہاں دماغ چلاتا تھا۔ کامل جہانگیر کے ٹراما سے کھیلتے وہ اسے ہرا رہا تھا۔ یہ اپنی عورت کو قابو نہ کر سکا، ہمیں کیا کرے گا وکرم؟ اس کی بیوی اپنے عاشق کے ساتھ پورے 6 مہینے گلچھڑے اڑاتی رہی، پورے 6 مہینے اس کاٹ کے الو کو پتہ نہ چل سکا۔ چپ، خاموش۔ وہ درخزی کی طرف بڑھتے ہو رہا مگر بڑھ نہ سکا، وہ اپنا چکراتا سر تھام گیا۔ ماہم جہانگیر اپنے عاشق کے ساتھ اسے اپنے بستر میں یاد آئی تھی۔ کامل کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، جہاں کامل جہانگیر کو جسمانی زخم نہیں ہرا رہے تھے، دل کے زخم اسے شکست سے دوچار کر رہے تھے، اور درخزی ان زخموں کے ساتھ پوری طرح کھیل رہا تھا۔ محبت اور جنگ میں سب جائز تھا، اور کامل جہانگیر اس کی غیرت کے ساتھ بھی کھیل چکا تھا۔ اسے کامل جہانگیر پر ذرا رحم نہیں آ رہا تھا، وہ اسے اپنی بیوی کے ساتھ کھڑا نظر آیا۔ اس کی بیوی اس کے ساتھ کھڑی زبردستی کا ہنس رہی تھی، وہ اس کی بیوی کے لیے محبت کا دم بھر رہا تھا۔ وہ اب جیل میں اس کے سامنے کھڑا اس کی بیوی کے کردار کو اس کی نظروں میں ہلکا کر رہا تھا۔ درخزی خانزادہ کچھ نہیں بھول سکتا تھا، اس میں دم خم نہیں ہے۔ مجھے یقین ہے نا، یہ نامرد ہے۔ اگر یہ مرد ہوتا، اس کی بیوی کبھی کسی دوسرے مرد کے پاس نہ جاتی۔ ایک اور زہریلا وار کیا۔ کامل جہانگیر اپنے سد بدھ کھو چکا تھا۔ وہ وحشی درندے کی مانند درخزی کی طرف بڑھتے اس کی گردن دبوچنے لگا۔ تو صحیح کہہ رہا درخزی، اس میں دم غم ہوتا، ہمیں باندھ کر نہ ہم سے لڑتا، ہمیں کھول کر ہمارا مقابلہ کرتا۔ یہ نامرد ہے۔ اب کے بار وہ وکرم نے درخزی خانزادہ کا چلتا کھیل شروع کیا تھا۔ وکرم ملہوترا سمجھ چکا تھا درخزی کیا کرنا چاہتا ہے، مرد کو نامرد کی گالی کتنی چبھتی ہے۔ وہ مرد ہونے کے ناطے سمجھتا تھا بات اگر بیوی پر آ جائے تو پھر وہی مرد گھائل شیر بن جاتا ہے جس کے پاس دماغ نامی کوئی چیز نہیں رہتی۔ وہ بس دہاڑتا رہتا ہے، اور یہاں تو کامل جہانگیر جسمانی طور پر بھی ڈھہ رہا تھا۔ کامل پوری قوت لگائے درخزی کی گردن دبا رہا تھا۔ ارے سالے نامرد، کھول ہمارا مقابلہ کر۔ نامرد ڈرپوک بزدل وکرم اونچا اونچا ہنسنے لگا۔ کامل جہانگیر نے درخزی کی گردن چھوڑ دی۔ درخزی خانزادہ پھولتی سانسوں کے ساتھ ہنستے ہوئے کامل کو گالیاں دینے لگا۔ کامل کانپتے ہاتھوں سے درخزی اور وکرم کی بندھی رسیاں کھول رہا تھا۔ درخزی خانزادہ گہرے گہرے سانس لیتا آگے آنکھیں میچ گیا تھا۔ وہ آج کامل جہانگیر کو چھوڑنے والا نہیں تھا۔ اس کی بیوی کو درد دیا، اسے ہرٹ کیا۔ میں تم دونوں کتوں کے ساتھ لڑوں گا، بتاؤں گا میں نامرد ہوں یا تم دونوں۔ کامل کپ کپاتے ہاتھوں سے رسیاں کھولتے چیخ رہا تھا۔ رسیاں کھل گئی تھی۔ درخزی خانزادہ آزاد ہوتے بنا کوئی دیر کیے کامل پر پل پڑا تھا۔ دونوں اب ایک دوسرے سے گتھم گتا تھے۔ وکرم ملہوترا گردن سٹریچ کرتے انگڑائی لیتے کھڑا ہوا، ایک نگاہ دونوں پر ڈالی۔ وہ اطمینان سے صوفے پر جا بیٹھ گیا تھا۔ کامل کی اتری گلاسز لگا لی تھی۔ دوسروں کی بیوی سے محبت کرے گا، میری نایا کو دھمکائے گا، میں تیری جان لے لوں گا۔ درخزی پاگل ہوتے پہ وار کامل جہانگیر پر کرتا جا رہا تھا۔ وہ میری ہے، میں اسے تجھ سے چھین لوں گا۔ کامل جہانگیر درخزی کا گریبان جکڑے غرایا۔ درخزی خانزادہ کو اپنے اندر شعلے دہکتے محسوس ہوئے۔
वजूद बारूद बना, वो कामिल का सर जोर जोर से जमीन से टकराने लगा। वो जिस्मानी और दिमागी तौर पर इसका मुकाबला करने के काबिल पहले भी नहीं था। अब तो दरखज़ीज़ की रही सही जान भी निकाल चुका था। वो तब तक इसका सर फर्श से मारता रहा जब तक वो बेजान न हो चुका था। वो कामिल जहांगीर का बेजान वजूद छोड़ते पीछे हुआ। वो मर गया है या जिंदा, दरगज़ी खानज़ादा ने जानने की कोशिश ना की थी, ना इसे जानना था। अगर वो उसके हाथों कत्ल हो चुका तो अब तक इसका सबसे अच्छा काम इसने किया था। मुकामिल के बेजान वजूद पर सर सुर्ख निगाह डालता बंगले के एक कमरे की जानिब बढ़ गया था। विक्रम मेज पर रखी मुख्तलिफ ड्रिंक की बोतलें खोलते सूंघ रहा था। वो एक इम्पोर्टेंट बोतल को मुंह लगा गया था। कामिल बढ़ गया या जिंदा, इसे भी ये जानने में कोई दिलचस्पी ना थी। उसकी जान बच गई ये ज्यादा जरूरी था और वो सेलिब्रेट कर रहा था। दरगज़े खानज़ादा दीवाना वार एक कमरे से मुख्तलिफ कमरों में दाखिल हो रहा था। निचले पोर्शन में किसी भी कमरे में डिजिटल लॉक वाला लॉकर नहीं था। वो लड़खड़ाते हुए जीनों की तरफ बढ़ा। जीने चढ़ना मुश्किल हुआ। एक निगाह विक्रम को देखा, इसे ड्रिंक करते देखकर इसे गाली देते वो मुश्किल से जीने चढ़ने लगा। थोड़ी देर बाद वो जीने उतरते नीचे आ रहा था। उसकी नशीली आंखों में चमक थी। हाथ में इसकी बीवी बेटे का पासपोर्ट था। जीने उतरते इसने हॉल के वस्त में पड़ी अपनी स्टिक उठाई। उसके सहारे चलता हुआ सदर दरवाजे की तरफ बढ़ने लगा। विक्रम मल्होत्रा पर शदो-मत से लानत भेजी थी। विक्रम मल्होत्रा दरखज़े को सदर दरवाजे की तरफ बढ़ते देखते सोफे से खड़ा हुआ। कामल की बोतलों की मुख्तलिफ कलेक्शन उठाते सीने से लगा ली, इन्हें अच्छी तरह संभालते। वह एहतियात से चलता दरखज़े के पीछे आया। इस हॉल के वस्त में नजर दौड़ाओ तो कामिल का खून सफेद संगे मरमर को भिगो चुका था। वो अपने ही खून के तालाब में बेजान पड़ा था। रात अभी बाकी थी। वो यहाँ चला आया। वो जख्मों से जोर था, उसका चेहरा खून से तर था। वो बरसाती पहने हुए था। बारिश तेजी से बरस रही थी। उसका खून, इसके जख्म इस बारिश में धुल रहे थे। उसका खून उसके पैरों से होता सड़क पर बह रहा था। वो स्टिक के सहारे चलता इस अपार्टमेंट तक पहुंचा था। पेन की जेब में हाथ डाला। इसके पास इस अपार्टमेंट की एक्स्ट्रा चाबियां थी। अपार्टमेंट का दरवाजा खोलते वो तारीकी में ही अंदर दाखिल हुआ। वो कमरे में आया था। जरगाम कॉट में बड़ा था। वो बेड पर लेटी सो रही थी। उसके गालों पर आंसुओं की लकीरें थी। वो झुकते हुए इसे देखने लगा। कितने पल वो इसे देखता रहा, सांसें बर्फ हो जाती थी। जब जब वो इसे देखता था, हाथ बढ़ाकर इसके गाल को छूना चाहा, मगर वो हाथ पीछे कर गया था। इसके बालों से टपकता खून इस लड़की के गाल पर गिरा। उसने सोते में हिचकी ली थी। वो बिजली की तेजी से पीछे हुआ, कॉट की तरफ आहिस्तगी से बढ़ते झुकते हुए जरगाम को अपने सीने से लगा लिया था। उसका कंबल उठाते वो तेजी से कमरे से निकल आया था। वो रुका नहीं था। वो इस अपार्टमेंट से निकल आया था। बरसती बारिश में भीगता वो अपने बच्चे को सीने से लगाए हुए था। उसे बारिश से बचाता वो पागलों की तरह टोरंटो की सड़कों पर चल रहा था। स्टिक के सहारे चलता अपने बच्चे को सीने से दीवानगी के आलम में लिपटाए वो पागल लगता था। और गौर से इस मर्द को देखो तो इन दोनों में जो सहा था, इस सब की आंखों में था। सब इसकी आंखों में था। नशीली आंखें बह रही थी। पता नहीं इसमें कहाँ से अनहोनी ताकत आ गई थी। वो तेज तेज चलने लगा। अब ना बाजू के टांगों में दर्द था, ना फ्रैक्चर टांग में दर्द था। वो बस यहाँ से दूर चला जाना चाहता था। ऐसे अगर किसी की परवाह थी तो वो अपनी बेटी की परवाह थी। वो दीवाना वार अपने बेटे को सीने से लगाए हुए था। इस अपार्टमेंट की तरफ वापस आऊंगा। आओ तो गालों पर आंसू के निशानात वाली लड़की चीख मार कर उठ बैठी थी। ख्वाब में अपना सीना नोचते किसी को देखा था। कोई इसकी धड़कनें नोच रहा था। उसके अपने गाल पर हाथ लगाया या खून की बूंद इसकी उंगलियों पर ठहर गई। वो तहीर से इस खून की बूंद को देख रही थी। इस लड़की ने सिसकते हुए कॉट की तरफ निगाह दौड़ाई। वो धक से रह गई। कॉट खाली था। वो लड़की बेड से उतरते दीवाना वॉर कॉट की तरफ लपकी। अब वो अपार्टमेंट था और वो लड़की की दर्दनाक चीखें थी। साइड मेज पर इसका फोन शदोमत से बज रहा था। चलिए जी, बाकी का नेक्स्ट एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद है आपको ये एपिसोड पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। तो हम याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।